नमाज के लिए नमाज का इंतज़ार करना, कोई अगर ना हमारे 80% नॉन मुस्लिम्स हॉस्पिटल अलमीन कॉलेज में जो हम स्टार्ट करें तो 80% नॉन मुस्लिम्स है, 20% मुस्लिम्स है। टोटल 231 पॉजिटिव केसेस को लेकर के ऑलमोस्ट 2 महीने के अंदर 231 पेशेंट्स है। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, एक भी मॉर्टेलिटी रेट नहीं, यानी कि एक भी डेथ नहीं हुआ। 230 को एक है, 230 को एक के घर को वापस है। 9 कॉम्प्लिकेशन हो गए थे, सीरियस हो गए थे, फिर 9 को भी सामान भेजे। उसके अंदर 8 साथियां, 2 लेडीज नॉन मुस्लिम लेडीज, एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की औरत थी सुजाता बोल के बोली, मैं घर नहीं जाती सर, तुम्हें जो खिदमत हमारी करे ना, मुझे घर जाने दिल नहीं मान रहा है, कम से कम मैं 15 दिन खिदमत कर दूंगी। गवर्नमेंट ऑफिशियल है वो औरत तो 15 दिन खिदमत करके गई। टोटल हमारे हॉस्पिटल तालुक के वाइटफील्ड के केआरपुर के सराउंडिंग्स के जो ही पूरे जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, हेल्थ वॉरियर्स, इनको खाना पीना सोना पूरा फ्री अकोमोडेशन आना चाहिए। यानी कि हर दिन कम से कम हर दिन 2000 मील्स रेडी होते थे, 1000 सवा 1000 2000 स्नैक्स, उसके बाद में एनर्जी बूस्ट चॉकलेट्स, उनको गर्म पानी, नहाने के वास्ते गर्म पानी, पीने के वास्ते गर्म पानी। देखिए हमारा जो टीम जो है ना, जो हमें हॉस्कोटे तालुक मुस्लिम फोरम को बनाए, हॉस्कोटे तालुक मुस्लिम फोरम को बनाए, एमएलए साहब एक बहुत बड़ा 1000 करोड़ का मालिक एमएलए आके बोला हमें कुछ डोनेशन दे, तो बोले नहीं, ये पूरा मुसलमानों के ताउन से होता है, हमने कोई सियासत कमीशन नहीं होना। लोकल एमएलए आया शरद बसेगौड़ा, उन्होंने बोले मेरे तरफ से ताउन नहीं, हमारा नहीं होना। 1 रुपया, यानी कि हमारा कौम का हमारा भाई 40 बेड दे तो मैं, मगर मैं एक प्रेस मीट के साथ दे तो बोले तुम्हारा बेड नहीं होना अपना। मतलब तुम्हें सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने का है तो आप कुछ तावन करो, तुम्हारा जान माल को कुर्बानी दियो। अगर से तुम्हें अपने आप के लिए कर रहे तो तुम्हारा तावन नहीं होना, तुम्हारी जरूरत नहीं है। ऐसा तैयार करके पीपी किट रेडी करके हमारे हाउस कीपिंग बेस्ट हाइजीन, हमारे तहसीलदार आके बोल रहे थे इतना हाइजीन 3 स्टार होटल में नहीं रहता, 3 स्टार होटल से बेस्ट हाइजीन दिया हमें, बेस्ट फूड। यानी कि आप जो खाना था 1 हफ्ता फिर वो खाना नहीं मिलता था हमको, डिफरेंट वैरायटी खाना देते थे, डिफरेंट नाश्ते देते थे उनको। तो इतना अच्छा बेस्ट हाइजीन मेंटेन करें तो 230 को एक पेशेंट्स जो आके पॉजिटिव पेशेंट्स एकदम हेल्दी हो गए, हंसते हंसते वापस गए। उसके बाद में हमें पूरा हमारे तहसीलदार को, हमारे डीसी को, हमारे डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर को, नेक्स्ट तालुक हेल्थ ऑफिसर को, पूरे गवर्नमेंट डॉक्टर्स को, हेल्थ वॉरियर्स को, सबको बुलाकर फेलिसिटेट करा है। सर पे वो लिंक्स भेजते हैं जिसमें हाईलाइट किया गया है कि मुसलमान गैर कौम की भी लास्ट राइट्स परफॉर्म कर रहा है, irrespective of caste, creed, religion और कलर, the Muslim community is serving humanity as a primary motive। ये हाईलाइट हुआ है और ये इसका क्रेडिट जाता है जो आपके सामने जो उलमा मौजूद हैं, ये इनकी रहबरी है कि आज एक जो गैर कौम है इनका मुसलमान के बारे में सोचने का नजरिया आज बदल चुका है। और मैं सलाम करता हूँ जमीयत उलमा कर्नाटक के जिम्मेदारान को, उलमा को और नौजवान साथियों को और वॉलंटियर्स को जो एक सब कुछ छोड़ के, घर बार सब छोड़ के, मैं देखता हूँ खास करके खुदूसा खबरस्तान के बाहर हमारे मुहिब भाई हैं, टनी रोड में हमारे दफू भाई हैं, घर बार सब छोड़ के, इनको घर की परेशानी नहीं है, बच्चों की परेशानी नहीं है, बिंदास बैठ के जो वहाँ पे जो बॉडीज आ रहे हैं उनकी खिदमत कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये 4, 5 या 6 महीनों में मुसलमानों का हेल्थ सेक्टर में इतना एडवांसमेंट हो चुका है, अगर आगे भी कोई आए तो मैं नहीं समझता कि बेंगलोर का मुसलमान कोई गैर का मोहताज बनेगा। एक बात करते हुए अपनी बात खत्म करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज जो लास्ट 5 महीने से जो खिदमत कर रहे थे, 5 महीने से जो बेंगलुरु के नौजवाना उलमा के गाइडेंस से जो खिदमत कर रहे थे, उनको आज एक फेलिसिटेट कर रहे हैं, उनको उनके सर्विसेज को रिकग्नाइज करके उनको अप्रिसिएशन एक सर्टिफिकेट दे रहे हैं आज। तो जमात उलमा जो कर्नाटका की जो है जमात, बहुत बड़ी जमात है, इस जमात से ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करके हैं। तो बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट, बहुत सारे एजुकेशनलिस्ट, बहुत सारे बिजनेस पीपल्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स, ये सब लोग जो खिदमत करे लास्ट 4-5 महीने से, जो ज़बरदस्त जो मेहनत करे,
اپنا کام دھندہ چھوڑتے ہوئے، اپنا بزنس چھوڑتے ہوئے ایک انسانیت کی خدمت جو کرے، تو اس کے لیے ان کو ایک اپریشیشن کرنا بول کے اپریشیشن کا ایک پروگرام آج یہاں پر ہمیں ارینج کرتے ہیں. تو اس کے اندر انشاءاللہ ہماری اور ایسی کوشش ہے اور ہماری دعا بھی ہے نوجوانوں سے، ہمارے بزرگوں سے، کہ آنے والے دنوں کے اندر پورے ہمارے ملک کے اندر اللہ نہ کرے ایسا کچھ بھی ہے اور دوسرا وائرس آئے، مگر جب بھی انسانیت کی ضرورت پڑتی ہے تو اس وقت مسلمان انسانیت کے لیے آگے آ کر حکومت کو مدد کرتے ہوئے، انسانیت کی مدد کرتے ہوئے، تو مسلمان ہمیشہ وہ ابھی میں بتا رہا تھا کہ اچھا کام کرنے کے لیے ڈرنا نہیں ہے، برا کام کرنے کے لیے ہمت نہیں کرنا ہے. جو بھی برا کام ہے، جو بھی قانون کے خلاف ہے، اس کے اندر ہمیں پارٹیسپیٹ نہیں کرنا ہے. جو اچھا کام ہے وہ ہمارا برتھ ریٹ ہے کرنے کا. تو اس کے لیے انشاءاللہ ہمارے نوجوان، ہمارے بزرگوں کی گائیڈنس کے اندر آنے والے دنوں کے اندر جو مسلمان کے اوپر چند لوگوں نے دھبا جو ڈالا تھا، تو وہ دھبا مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہمارا ہر نوجوان، ہمارا ہر بزرگ آنے والے دنوں کے اندر ہمیں کوشش کر کے ہمارے ملک کے اندر جو ہمیں پہلے سے جو 100 سال پہلے 200 سال پہلے جو قربانیاں دیتے ہوئے، وہ انشاءاللہ وہ قربانیاں دیتے ہوئے ہمیں ہمارے ملک کی خدمت کریں گے، انسانیت کی خدمت کریں گے. تو انشاءاللہ یہ امید رکھتے ہیں. یہ جو آج شاندار پروگرام لال مسجد میں جمعیت علماء کرناٹک کی جانب سے منعقد ہوا، یہ ان رضاکاران اور والنٹرز حضرات کے اعزاز میں اور ان کو حوصلہ دینے کے لیے منعقد کیا گیا تھا، جنہوں نے جمعیت علماء کے ساتھ مل کر NRC جب لاگو کرنے کی بات ہوئی تھی، وہاں سے یہ لوگ ہمارے ساتھ خدمت سے جڑے. اس کے خلاف جو احتجاجی جلسے ہوئے یا پروٹیسٹ ہوئے، ان سب میں یہ نوجوان ہمارے ساتھ جڑے رہے. پھر جب لاک ڈاؤن ہوا تو غلے کی تقسیم میں رہے. پھر جب کرونا ہوا تو اس موقع پر ایمبولینس کی خدمت ہے، آکسیجن سلنڈرز کی فراہمی ہے، اور مرنے والوں کی تدفین، ان کو غسل، تیمم اور ان کو کفن پہنانا، نماز جنازہ پڑھنا، اور ان کو جو ہے اسلامی طریقے پر ان کا آخری حق ادا کرنا. ان تمام خدمات کے ساتھ تقریباً 125 نوجوان جو مستقل 24 گھنٹے جمعیت علماء کرناٹک کے ساتھ جڑے رہے. ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس دینے کے لیے ان کو کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم انہیں دعائیں دیں. یادگار کے طور پر ایک اعزاز انہیں دیا گیا ہے، اسی لیے یہ اجلاس آج منعقد کیا گیا تھا. بلا لحاظ سے مذہبی تدفین کی، یعنی دیگر مذاہب کے لوگوں کی بھی آخری سفر میں ساتھ دیا. الحمدللہ آکسیجن سلنڈرز کی خدمت میں بھی بہت سارے غیروں نے فائدہ اٹھایا، اور برملا انہوں نے اس کا اقرار کیا کہ یہ کام جو ہے مسلم برادری کر رہی ہے، ہیومینٹی کی بنیاد پر، انسانیت کی بنیاد پر. اسی طریقے پر بہت سارے غیروں کی اموات ہوئیں اور ان کا آخری رسومات ادا کرنے کے لیے ان کے خاندان والے آگے نہیں آئے، تو ہمارے یہ رضاکار ان کی مذہب کی رعایت کرتے ہوئے ان کا کریا کرم کیا، آخری رسومات ادا کی، آخری سفر ان کا طے کرایا. اور یہ ایسا کام ہے کہ اس کام کے ذریعے ہمیں غیروں کو اپنے قریب کرنے اور ہمارے اوپر جو ذمہ داری ہے کہ ہمارے نبی کی تعلیمات غیروں تک پہنچانے کا یہ ایک بہترین ذریعہ ہے. الحمدللہ اس کا کافی امپیکٹ پورے ملک پر پڑا ہے. یہ بات صحیح ہے، اس کو جواب سے تعبیر نہیں ہے، یہ ہمارے مذہب کی تعلیمات کا اہم ترین حصہ ہے. جس طریق پر ہمیں 2 رکعت نفل نماز پڑھنے پر ثواب ملتا ہے، قرآن کی تلاوت پر ثواب ملتا ہے، ہمارے مذہب نے، ہمارے نبی نے یہ تعلیم دی ہے کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنا، برے وقت میں، مصیبت کے وقت میں اس کا ساتھ دینا، یہ نفل نماز پڑھنے اور قرآن کی تلاوت کے برابر ثواب رکھتا ہے. یہ ہمارے مذہب کا حصہ ہے. اس سے اس کا جواب بھی ہو جا رہا ہے، یہ الگ بات ہے، لیکن ہمیں مذہبی طور پر یہ کام میں ہمیں اس کی تعلیم دی گئی ہے. بنگلور کے خاص طور سے مسلم طبقہ نے ایک دینی حمیت اور جوش کا ایک پیغام دیا ہے. اس
महामारी ने हमको बहुत कुछ सीखने का मौका दिया। हम इस वक्त दो ही पैगाम देना चाहते हैं बेंगलोर के तमाम मुसलमानों को, कर्नाटक के तमाम लोगों को और अमूमन हिंदुस्तान के तमाम लोगों को कि हम दो काम में बहुत पीछे थे। एक मेडिकल लाइन में जो आज हमें इसका तजुर्बा हुआ है, इसलिए इस महामारी से सबक लेते हुए हमारे मुल्क में हमारे अपने जो है मेडिकल इंस्टीट्यूट होना चाहिए, हमारे हॉस्पिटल होना चाहिए, जहां पर ऐसी कभी कोई नौबत आ जाए हम अपना इलाज करा सकें। आज शिवाजी नगर की लाल मस्जिद में जमायत उलमा कर्नाटक की जानिब से एक फेलिसिटेशन सेरेमनी ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें तीनों ख़बरस्तान जो बेंगलुरु के बड़े ख़बरस्तान हैं, हज़रत खुद्दूस साहब का ख़बरस्तान, टानी रोड ख़बरस्तान और मैसूर रोड ख़बरस्तान, इसमें जितने भी वॉलंटियर हजरात जो खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं, इनका तमाम लोगों को इधर दावत दी गई और जमायत उलमा कर्नाटक की जानिब से इनको फेलिसिटेट किया गया और इनकी हौसला अफजाई की गई। आपको क्या लगता है कि कोरोना वायरस की दवा नहीं मिल रही है, ऐसे में जो है नफरत का कोई वायरस फैल रहा है? देखिए, मैं समझता हूँ कोरोना वायरस की आज ना कल दवाई मिल जाएगी, लेकिन उससे सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ये नफ़रत की वायरस है, इसे ख़त्म करना ज़रूरी है और कोरोना वायरस से आसान भी है। क्योंकि मैं जैसे बताया था, जब ये CA NRC का मसला हुआ तो बहुत सारे गैर कौम अहबाब मुसलमानों के ख़िलाफ़ बात करने लगे, दोस्तों में दरारी पड़ गई। लेकिन जिस तरीके से कोरोना वायरस के तब हमारे मुसलमान वॉलंटियर्स जो जिस हिसाब से इन्होंने खिदमत अंजाम दिए हैं, गैर कौमों को उनके क्रिश्चियंस को क्रिश्चियन तरीके बरियल राइट्स परफॉर्म किए, एक हिंदू को उनके सिमेट्रीज में परफॉर्म किए बरियल राइट्स, तो एक तरीके से इट्स एन आई ओपनर फॉर द नॉन मुस्लिम कम्युनिटी ऑल्सो। तो वो देख सकते हैं कि मुसलमान कितने सेक्युलर हैं और एक सेक्युलर स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है और कहीं काफ़ी हद तक जो लोग मुसलमान के मुखालिफत कर रहे थे आज वो तारीफ़ कर रहे हैं मुसलमान वॉलंटियर्स की।